अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियाँ में खुश आमदीद। हमेशा की तरह आज भी आपके लिए बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। लेकिन इससे पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो इसे शेयर भी कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया कीजिए। और साथ में ये भी बताया कीजिए कि आप किस मुल्क या शहर से मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। मैंने जो लास्ट कहानी अपलोड की थी, किताब की चुड़ैल, उसमें मुझे मैसेज किया है फरहाना हुसैन ने और उन्होंने बहुत तारीफ़ की है। बहुत शुक्रिया फरहाना आपका कि आपने मेरी कहानी को पसंद किया। और इसके साथ हमें मैसेज किया था शिव ने पंजाब से। आपका भी बहुत शुक्रिया शिव, और आपने जो सजेशंस दी हैं मैं कोशिश करूँगी कि उस पर अमल कर सकूँ। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। धड़ाधड़ गेट खुल रहे थे और लोग अपने घरों से निकल निकल कर देख रहे थे। हर कोई जानना चाह रहा था कि हुआ क्या है। वो चीखें थीं इस कदर दिलखराश कि मजबूत से मजबूत आसाब का मालिक इंसान भी हिल के रह जाए। लगता था कि क़यामत सुगरा का मंजर है। या अल्लाह खैर, अब्दुल्ला ने जाय नमाज उठाते हुए कहा। इतनी रात को ये कैसी क़यामत बरपा है। और खिड़की खोल कर बाहर की जानिब निगाह की तो एक ऐसा रूह फरसा मंजर उनकी आंखों के सामने था कि देखने वाले की आंखें फट जाएं। अब्दुल्ला साहब ने हाल ही में ये मकान खरीदा था। उनकी फैमिली 4 अफराद पर मुश्तमिल थी। खुद अब्दुल्ला, उनकी बेगम गुलेराना, बेटी सायरा और बेटा अशर। अब्दुल्ला बड़े शरीफ नफ्स और सादा तबीयत इंसान थे। पुराने मालिक के मकान ने उनकी इसी सादा लुक की नाजायज़ फ़ायदा उठाया और मकान में पहले मौजूद अपने किराएदारों से मकान खाली कराने के बजाय किराएदारों समेत अब्दुल्ला को मकान फरोख्त कर दिया। किराएदार एक औरत थी जिसकी 3 बेटियां थीं। अब्दुल्ला के लिए तो ये पुराना मालिक मकान परेशानी पैदा कर गया था, मगर अब्दुल्ला किसी को परेशान करने के हक में नहीं थे। उन्होंने किराएदार औरत को बताया कि ये मकान मैंने ख़रीद लिया है, आप अपना इंतज़ाम कर लीजिए और अगर आप यहीं रहना चाहती हैं तो आपको बहैसियत मालिक मकान मुझसे नया अग्रीमेंट करना होगा। इस बात में भी अब्दुल्ला की अच्छाई थी। वो सोच रहे थे कि औरत अकेली जवान लड़कियों के साथ कहाँ कहाँ परेशान होती फिरेगी, मगर जवाब खिलाफ तवक्को था। औरत शायद तुली बैठी थी पहले से ही, क्योंकि उसने अब्दुल्ला साहब को सिरे से मकान का मालिक ही तस्लीम करने से इनकार कर दिया और कहा कि हम तो पहले वाले मालिक के मकान को जानते हैं, तुम कौन हो। और इसके बाद वो औरत बदतमीजी पर उतर आई। अब्दुल्ला हैरान थे कि ये किस कमाश की औरत है। जो साहब इनके साथ बात करने गए थे उन्होंने बताया कि ये माँ बेटियाँ अच्छी फितरत की नहीं हैं। इस मकान से पहले ये जहाँ रहती थी वहाँ से भी मकान खाली करने में बड़ी दादागिरी और बदमाशी दिखाई थी। आप इनके मुंह न लगे। ऐसी औरतों से कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि ये चालाक और मक्कार भी होती हैं। दूसरों के माल पर दीदे लाल करना इनकी खसलत है। अब्दुल्ला घर आए तो खाना लग चुका था। वो गहरी सोच में गुम होकर बैठ गए। प्लेट उनके आगे थी, नवाला उन्होंने सालन में लगाया और हाथ अपनी जगह बदस्तूर था। किस सोच में हैं आप? गुलेराना बेगम ने उनका हाथ हिलाया। वो मैं ऊपर, और एकदम घुप अंधेरा छा गया। लाइट चली गई। बात अधूरी रह गई और गुलेराना बेगम इमरजेंसी लाइट लाने चली गई। फिर न जाने अब्दुल्ला पर क्या चीज़ आ गिरी। उन्हें अपनी गर्दन पर चुभन का एहसास हुआ और साथ ही कुछ गीला गीला भी। ज़रा इधर लाइट कीजिएगा, उन्होंने गुलेराना से कहा और ऐसा करते ही गुलेराना के मुंह से एक चीख निकल गई। अब्दुल्ला की गर्दन पर मोटी सी चिमगादड़ चिपकी हुई थी और वो भी खून में लुथड़ी हुई। रोशनी पड़ते ही वो खून की फुहार उड़ाती हुई उड़ गई। गुलेराना ने रोशनी ऊपर की तो सबकी चीखें निकल गईं, क्योंकि रोशनी का दायरा जहाँ पड़ता वहाँ बेशुमार चिमगादड़ें उड़ उड़ कर अपने परों से खून की फुहारें बरसा रही थी और खून की छींटें दीवारों पर पड़ रही थी। एक तो अंधेरा और सिर्फ रोशनी के दायरे में ये मंजर बेहद भयानक मालूम हो रहा था। गुलेराना का दिमाग अचानक गर्दिश करने लगा। खून पीती चिमगादड़ों को खून आशाम कहते हैं। और फिर चश्मे सदन में पूरा मंजर गायब हो गया। ना चिमगादड़ें, ना खून की फुहार, ना दीवारों पर खून के छींटे। अब्दुल्ला साहब के कपड़े साफ थे, उन पर कोई निशान ना था। सब के सब हैरत ज़दा थे कि ये हकीकत थी
या उनका वहम, या फिर नजरों का धोखा? ये बात कई रोज तक आसाब पर सवार रही। फिर हफ्ता 15 दिन गुजरे तो आहिस्ता आहिस्ता ये सब बातें भूलने लगे। आज अब्दुल्ला की किसी अजीज की दावत थी। गुलेराना बेगम को बुखार था, इसलिए तकरीब में अब्दुल्ला और बच्चे चले गए। गुलेराना दवा खाकर आराम करने लगी। थोड़ी देर बाद गुलेराना को घबराहट महसूस होने लगी। शायद बुखार तेज हो गया था। वो कमरे से निकलकर सेहन के पलंग पर बैठ गई। किसी आहट ने, जो सेहन के गेट की तरफ हुई थी, उनकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाई। तो उन्हें लगा कि दीवार पर कोई साया लहराया हो। उन्होंने गेट के नजदीक जाकर ऊपर की जानिब देखा, और अगर वो करीब लगे गेट को थाम न लेती तो शायद जमीन पर गिर जाती। एक चीख उनके हलक से खारिज हुई। दीवार पर नामालूम क्या शय थी, जिसका रंग स्याह तवे जैसा था। उसके पैर निहायत पतले और लंबे थे, और पंजे बड़े बड़े। पैरों का रुख नीचे सेहन की जानिब ही था। पैर दाएं बाएं हरकत कर रहे थे, और जब वो दीवार से टकराते तो धप धप की अजीब सी आवाज सुनाई देती। सबसे खौफनाक बात जो थी, वो उसका गायब सर था, और वो धड़ दीवार पर बैठा हुआ था। मुंह के बगैर भी भिन भिनाहट की आवाज आ रही थी। गुलेराना ने बड़ी मुश्किल से कदम वापस आने के लिए बढ़ाए और जमीन बोस हो गई। अब्दुल्ला के लिए लम्हा फिक्रिया ये था कि वो पहले ही किराएदार औरत से तंग थे, जो कि ना घर खाली कर रही थी, बल्कि किराया भी कोर्ट में जमा करवा रही थी। और अब ये नई मुसीबत आ गई थी। अगले दिन गुलेराना सेहन में मौजूद पौधों को पानी दे रही थी, और किराएदार के घर से आवाज आ रही थी। मोहल्ले की कोई औरत थी जो उनके घर आई हुई थी, और वो उस मकान के बारे में बातें कर रही थी। इस मकान में किसी का टिकना नामुमकिन है। क्या मतलब? औरत की आवाज आई। किराएदार की लड़की बोली, नीचे के घर में तो असर है। गुलेराना बेगम को ये बात सच लगी, और उनके अंदर का खौफ मजीद गहरा हो गया। रात में जब अब्दुल्ला घर लौटे तो वो सख्त टेंशन में थे। दरअसल वो मोहल्ले के मुअज़्ज़िज़ और बासर लोगों के साथ दो टोक बात करने के लिए गए थे कि वो औरत मकान खाली कर दे या फिर कोर्ट जाने को तैयार हो जाए। बात सुनना तो दरकिनार, किराएदार ने बदतमीजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए और गालम गलोच पर उतर आई। यही नहीं, बल्कि धमकी अलग दी कि हिम्मत है तो मकान खाली करा लो, कोर्ट जाओ या कहीं भी, देखा जाएगा यहाँ से तुम जाओगे या हम। अब्दुल्ला ठहरे शरीफ इंसान, इन खलीस बातों ने उनकी तबीयत ख़राब कर दी। इधर गुलराना खौफ का शिकार थी और असरात वाली बात अपने शौहर को बताना चाहती थी, मगर उनका मूड और तबीयत की खराबी की वजह से इरादा मुलतवी कर दिया। इधर गुलराना बेगम खौफ का शिकार थी और असरात वाली बात अपने शौहर को बताना चाहती थी, मगर उनके मूड और तबीयत की खराबी की वजह से इरादा मुलतवी कर दिया। घर की फिजा अजीब हो गई थी, और इस पुरस्रार माहौल की वजह से बच्चे भी सहम से गए थे। 2 हफ्ते तक कोई काबिल जिक्र बात न हुई। गुलराना बेगम बेहद मोहतात रहने लगी थी, और रात के वक्त सहन में कोई न जाता। आशर को कबूतरों से बड़ी दिलचस्पी थी, और वो बहुत दिनों से कबूतर लाने के लिए जिद कर रहा था। और फिर इजाज़त मिलने पर वो कॉलेज से वापसी पर सफ़ेद कबूतरों की 2 जोड़ियां ले आया। दोनों बहन भाई इनमें मगन थे। 4 मिनट केलियां करने के बाद शाम होने पर अशर कबूतरों को बंद कर रहा था कि यकदम एक कबूतर फड़फड़ाने लगा और बुरी तरह मचलकर अशर के हाथ से निकलकर दीवार पर जा बैठा। और इससे पहले कि अशर कबूतर को नीचे उतारता, कबूतर अपनी जगह बैठे बैठे गायब हो गया। मुंडेर अब ऐसे खाली थी जैसे कबूतर कभी इस पर बैठा ही ना हो। सब हैरान थे कि आखिर कबूतर गया कहाँ। रात में अफसोस के मारे दोनों बहन भाइयों को नींद नहीं आ रही थी। धम, एक आवाज, जोरदार आवाज आई। कहीं बिल्ली ना हो। अशर को जैसे करंट सा लगा और वो तीर की तरह सहन की तरफ दौड़ा। वो चाहता था कि दूसरे कबूतरों को बचा ले। उसके वहां पहुंचने से पहले बिल्ली जुस्त लगाकर दीवार पर चढ़ गई। वो काली बिल्ली थी। अशर उसके पीछे लपका और ऊपर दीवार की तरफ देखने लगा। फिर जो कुछ उसे दिखाई दिया, उसने अशर की रूह ही फना कर दी और वो बुरी तरह चिल्लाने लगा, क्योंकि दीवार पर बिल्ली के पूरे वजूद के बजाय सिर्फ 2 आंखें थीं, सुर्ख दहकते अंगारों की तरह 2 आंखें जो सिर्फ अशर को घूर रही थी। अब्दुल्ला साहब और गुलेराना चीख सुनकर फौरन अपने कमरे से निकले और देखा तो वहां कुछ भी ना था। वो वापस आने लगे कि
अभी वो मुड़े ही थे कि उनके पीछे फिजा में एक भयानक कहकहा बुलंद हुआ और दीवार पर टेढ़ी मेढ़ी लकीरें बनाता खून बहाता चला आ रहा था। या अल्लाह रहम कर। कुलेराना कांपते हुए आयात का विर्द करने लगी और सब लोग अंदर आकर दरवाज़ा बंद करने लगे। बच्चों को उनके कमरों में भेजकर वो अब्दुल्ला साहब से बोली, इस घर में आसेबी हजरात हैं और ये हजरात जहाँ होते हैं वहाँ ये किसी को रहने नहीं देते और कभी कभी तो जान भी ले लेते हैं। अब्दुल्ला के माथे पर तफक्कुर की गहरी लकीरें थीं। वो बोले, गुलेराना आपकी बात ठीक है, मगर ये किराए का नहीं, हमारा अपना घर है। हम यहाँ से जाने के बजाय इस मसले से छुटकारे का हल सोचेंगे। ऐसा करते हैं, आयत करीमा का विर्द करवा लेते हैं, अल्लाह के कलाम में बहुत असर है। गुलेराना बेगम ने एक अच्छा हल पेश किया था। बहुत अच्छा सोचा आपने, फ़ौरन इस पर अमल कर डालिए। गुलेराना ने मोहल्ले में सबको कहला दिया कि फ़लाँ दिन आयत करीमा के लिए आना है। 2 दिन तैयारी में गुजर गए। आज आयत करीमा का ख़त्म था। अचानक पीछे का गेट कोई ज़ोर ज़ोर से बजाने लगा। ये यहाँ से कौन आया है? गुलेराना बेगम चौंक गई, क्योंकि पीछे का गेट इस्तेमाल में नहीं आता था, कभी कभार ही खुलता था। और जब उन्होंने पूछा कि कौन है तो आवाज़ सायरा की थी। दरवाज़ा खोलकर वो हैरत से तकने लगी और फिर बोली, तुम इस गेट पर? मम्मा वो मैं सायरा हवास बाख्ता हो रही थी। गुलेराना बेगम के जहन में एक झमाका सा हुआ कि फिर कुछ हुआ है। उन्होंने सायरा को पलंग पर बिठाकर पानी पिलाया। जब सायरा कुछ संभल गई तो उसने बताया वो हस्बे मामूल कॉलेज वैन से बड़े गेट के सामने उतरी थी, मगर जब वो गेट पर पहुंची तो उसके होशो हवास उड़ गए, क्योंकि गेट के आगे कलेजी ही कलेजी बिखरी पड़ी थी, बिल्कुल कुचली हुई, और उससे बहता हुआ खून आसपास के फर्श को सुर्ख कर रहा था। गुलेराना बेगम अंदर से खौफजदा थी, मगर बेटी को तसल्ली दे रही थी। बेटा, किसी की थैली से गिर गई होगी और पैर पड़ गया होगा, चलो कोई बात नहीं, तुम कपड़े बदल लो। या अल्लाह हमारी मदद फरमा, दिल ही दिल में कहती हुई उठी और पानी पर दम करके उससे वो तमाम गंद बड़ी मुश्किल से धोया। और ये सोच रही थी कि ये सब उस आसेबी असरात का किया धरा है, और उनका यकीन पुख्ता होता जा रहा था। अब्दुल्ला किसी के तवस्सुत से एक बुजुर्ग से मिले तो बुजुर्ग ने पानी पढ़कर दिया। पूरे घर में छिड़क दें और कीलें पढ़कर दी कि वो गेट की चौखट में गाड़ दें। इस अमल से घर में कुछ दिनों के लिए सुकून आ गया। 20-25 दिन गुजर गए, सब खैर खैरियत से था। मौसम में खुनकी बढ़ गई थी। अब्दुल्ला पर भी मौसम असरअंदाज हुआ और छींके जा रहे थे। मैं आपके लिए कॉफ़ी बनाती हूँ, इससे आपको आराम आ जाएगा, गुलेराना बेगम कहती हुई किचन की जानिब चल दी। उनकी खुद आदत थी कि वो देर रात तक चाय पीती थी। गुलेराना को किचन में कदम रखे चंद ही लम्हे गुजरे थे कि एक अजीब धमक सी उनका दिल एकदम उछलकर जैसे हलक में आ गया। बेहद अजीब और पुरस्रार आवाज़ थी, गूंजती हुई धमकदार आवाज़ तवातुर से आ रही थी, जैसे किसी नक्कारे पर चोट पड़ रही हो। धमक माहौल में इर्तियाश सा पैदा कर रही थी और किचन की खिड़की हौले हौले लरस रही थी। धमक गुलेराना बेगम को अपने कदमों तले भी महसूस हो रही थी। वो खौफजदा होकर किचन से बाहर आ गई, कहीं ये ज़लज़ला ना हो, मगर उन्हें अपनी सोच बदलनी पड़ी, क्योंकि ये मामूल बन गया। जैसे ही गुलेराना रात को चाय बनाने किचन में दाखिल होती, ये धमक उनका अहाता कर लेती। खौफ से उन्होंने रात में चाय बनानी ही छोड़ दी। 12 बजते ही वो बरामदे में लगे शीशे वाले दरवाजे बंद कर दिया करती थी। कोई अनदेखी कुव्वत थी और उसकी ख्वाहिश ये घर छोड़ देने पर मजबूर किए जा रही थी। कुछ रोज़ बाद हस्बे मामूल 12 बजते ही गुलेराना बेगम बरामदे के शीशे वाले दरवाजे बंद कर रही थी। अभी वो पलटी ही थी कि एक अजीब सी आवाज़ उन्हें सुनाई दी, जैसे कोई बारीक चीज़ की बौछार हुई हो, मगर उन्हें कुछ नज़र नहीं आ रहा था। काम वाली मासी रोज़ धोना धुलाना करती थी, मगर कुछ दिन से रोज़ सेहन मिट्टी से भरा हुआ मिलता, वो भी बारीक सफ़ेद सुरमई। मासी की बात पर गुलेराना ने खासी तवज्जो ना दी थी। एक रोज़ मासी के ना आने पर वो खुद झाड़ू लगाने लगी। फिर उन्हें मासी की बात का पता चला। मिट्टी पूरे सहन में बिखरी हुई थी। जैसे जैसे वो मिट्टी समेट कर एक जगह करती जा रही थी, वहाँ एक ढेर सा बनता जा रहा था और उसके अंदर हरकत हो रही थी। इस ढेर में से कीड़े निकल कर इधर उधर जा रहे थे और एक चीज़ जिसे देखकर उन्हें अपने कदमों पर खड़ा रहना मुहाल लग रहा था,
وہ تھی انسانی انگلیاں جو کہ ڈھیر پر نظر آ رہی تھی۔ جیسے تیسے وہ مٹی باہر پھینک کر اندر آئی۔ پھر رات میں عبداللہ نے نیا انکشاف کیا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے گھر آتے ہوئے انہیں کرایہ دار عورت کو درخت کی جڑ میں دونوں ہاتھوں میں بھری مٹی جیسی چیز ڈالتے ہوئے دیکھا ہے۔ مٹی کے ذکر پر ایک اور خوفناک انکشاف ہوا۔ اشر نے بتایا کہ میرے دوست کے گھر جانے والے راستے میں ایک بورڈ لگا ہوا ہے، وہ کسی سفلی عمل کے ماہر کا ٹھکانہ ہے۔ مجھے شدید حیرت کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ ہمارے گھر میں رہنے والی عورت اس سفلی عمل کرنے والے کے ٹھکانے پر گئی تھی اور بہت دیر بعد باہر آئی۔ مجھے لگا کوئی خاص بات ضرور ہے۔ میں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ مجھے اس کا پیچھا کرنا چاہیے، اور پھر وہ وہاں سے رکشے میں بیٹھ گئی۔ میں اس کے پیچھے تھا۔ اس نے رکشہ جہاں رکوایا۔ مما، آپ جانتی ہیں وہ کیا جگہ تھی؟ وہ شمشان گھاٹ تھا، جہاں ہندو مذہب کے لوگ اپنے مردے جلاتے ہیں، اور یہ مٹی شمشان گھاٹ کی مٹی ہے۔ مٹی کا راز افشاں ہو رہا تھا، لیکن اتنا خوفناک، یہ معمولی مٹی اپنے اندر جانے کیسی کیسی خوفناک تباہیاں سمیٹ کر لائی ہے۔ اس سے پہلے کہ گھر میں کچھ بھی مزید برا ہو، آپ کسی اللہ والے سے اس نحوست کا توڑ کروا دیں۔ گل رانا بیگم نے مضطرب ہوتے ہوئے عبداللہ سے کہا۔ بڑے جوخم کے بعد عبداللہ بڑے پہنچے ہوئے اللہ والوں تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو ہی گئے۔ عبداللہ کے گھر کے پاس آتے ہی وہ بزرگ درخت کے قریب ٹھٹک کر رکے۔ پھر عبداللہ کے گیٹ کی طرف آنکھیں بند کر کے بزرگ نے درخت کے گرد چکر لگایا۔ بزرگ کے ہونٹ مسلسل حرکت کر رہے تھے۔ پھر انہوں نے اپنی آنکھیں درخت کی جانب کر کے کھولیں۔ اس درخت سے بچ کر رہنا۔ بزرگ کا نام شاہ جی تھا، جنہوں نے فرمایا، یہ درخت بھی جھپٹے میں آ چکا ہے، جو کہ اللہ کے کلام کو پڑھ کر کرنا ہے، ذہن میں رکھنا، بھولنا نہیں۔ شاہ جی نے دوبارہ تاکید کی۔ عبداللہ نے تمام واقعات تفصیل سے بیان کیے اور مٹی کے بارے میں بتایا۔ یہ گندے عمل ہوتے ہیں جو اس مٹی سے کیے گئے ہیں اور غلط کاموں کے لیے ہی کیے جاتے ہیں۔ پھر شاہ جی نے اپنی جیب سے ایک سفید کاغذ نکالا اور اس پر کالے رنگ سے کچھ نقش بنایا، اور پھر عبداللہ کو کہا کہ ذرا سی مٹی اٹھا کر لاؤ، مگر دھیان رکھنا تمہارا ہاتھ مٹی کو نہ لگے، اس کاغذ سے ہی اٹھانا۔ پھر درخت سے لائی مٹی اور صحن کی مٹی کو الگ الگ رکھ کر شاہ جی نے پانی پر کچھ پڑھا اور اس پانی کی ایک ایک بوند دونوں مٹیوں پر ٹپکا دی۔ چند ہی لمحے گزرے کہ دونوں مٹیوں کا رنگ سرخ ہو گیا، یکدم خون کی مانند، اور پھر راکھ میں تبدیل ہو گیا۔ گل رانا بیگم تو کانپ کر رہ گئی۔ پھر عبداللہ نے پوچھا، اس مٹی کو کس مقصد کے لیے لایا گیا ہے؟ تو شاہ جی بولے، یہ شمشان گھاٹ سے لائی گئی مٹی ہے اور اسے کسی چتا سے لایا گیا ہے جہاں کسی برے کام کرنے والے کو جلایا گیا تھا۔ پھر وہ رک کر بولے، یہ تمہیں تمہارے گھر سے باہر کرنے کے لیے لائی گئی تھی اور ساتھ تمہاری جان کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے۔ خیر، تم اللہ پر بھروسہ رکھو اور جو وظیفہ میں بتاؤں جیسے ہی مٹی آئے اسے سمیٹ کر وہ پڑھنا اور اس مٹی پر پھونک کر اسے درخت میں ڈال آنا۔ جو بھی یہ گندا عمل کر رہا ہے انشاءاللہ کامیاب نہیں ہو سکے گا اور یہ گندا عمل الٹا ہو جائے گا۔ سب کچھ سمجھا کر شاہ جی نے دونوں میاں بیوی کو وظیفہ پڑھنے کا بتایا اور پھر چلے گئے۔ اب صحن کی مٹی کے عبداللہ بزرگ کے بتائے وظیفے پڑھ کر سمیٹ کر درخت میں ڈال آتے۔ ایک دن ان کے گھر محلے کی ایک خاتون آئی اور باتوں ہی باتوں میں اسرار کی بات کرنے لگی۔ گل رانا نے ان سے کچھ نہ کہا اور ان کے جانے کے بعد بتایا، میں نے ان کی آواز سے پہچان لیا، یہ وہی ہیں جو اوپر کرایہ دار کے گھر میں اس روز بات کر رہی تھی۔ دن گزرتے جا رہے تھے۔ پھر ایک رات گل رانا نے کروٹ لی تو کسی آواز سے چونک گئی۔ وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ صحن میں روشنی تھی، شاید لیٹنے سے پہلے وہ لائٹ بند کرنا بھول گئی تھی۔ انہیں لگا جیسے کوئی بھاری سی چیز صحن میں گھسیٹی جا رہی ہے۔ آواز اوپر کی جانب سے آ رہی تھی۔ وہ باہر آئیں تو برآمدے کے شیشے والے دروازے پر کوئی پرچھائی اوپر سے نیچے آتی نظر آئی، اور جب وہ سامنے آئی تو ان کے ہوش اڑ گئے اور زبان جیسے گنگ ہو گئی۔ وہ وہاں سے ہٹ ہی نہیں پا رہی تھی۔ ان کے قدم خوف سے زمین میں گڑ گئے اور پھر وہ دھڑام سے فرش پر گریں اور ان کا ہاتھ گلدان سے ٹکرا گیا۔ گلدان کے چھناکے سے ایک آواز پیدا ہوئی اور وہ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ آواز سن کر ان کے شوہر بھاگ کر آئے اور ان کے ہوش میں لانے لگے۔ جب وہ ہوش میں آئیں تو الفاظ ان کے منہ سے نکل ہی نہیں رہے تھے۔
وہ وہاں انہوں نے شیشے کی جانب انگلی اٹھائی۔ انگلی کی سیدھ میں عبداللہ نے دیکھا شیشے پر سرخ گاڑھے گاڑھے خون سے ایک بے حد بڑی بلکہ بہت بڑی چھپکلی اور اس کا نشان نقش تھا، اور گاڑھے گاڑھے خون سے بوندیں شیشے پر بہہ بہہ کر لکیریں بناتی ٹپک کر نیچے آ رہی تھیں، مگر چھپکلی کا وجود کہیں نہیں تھا۔ بلے رانا جو کہ حقیقت میں ایک معمولی چھپکلی کے بچے سے بھی ڈرتی تھی، یہاں استہے جیسی بڑی چھپکلی تو ان کے آسان خطا کر گئی۔ ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور ان کی حالت قابل رحم ہو گئی۔ عبداللہ نے جانے کیسے ان کو بستر پر لٹایا۔ وہ بالکل ٹوٹ سے گئے تھے، اب ان میں ہمت نہ تھی، بس اپنے رب کا سہارا تھا۔ انہوں نے جائے نماز بچھائی اور ان کی آنکھوں میں دکھ اور کرب کے آنسو تھے۔ وہ نہایت عاجزی اور بے بسی سے گڑ گڑا کر روتے ہوئے بولے، یا اللہ ہماری مدد کر، میرے مالک ہمیں ان بلاؤں سے بچا۔ ان کی آنکھیں بند ہوتی گئیں اور ایک عجیب سا سکون ان کے دل میں اترنے لگا۔ ایک دم رات کے سناٹے میں دل خراش چیخیں سنائی دینے لگی۔ انہوں نے جائے نماز اٹھائی اور کھڑکی کھول کر باہر نگاہ کی، اور جو قیامت برپا نظر آئی اس کا تصور بھی ممکن نہیں تھا۔ اپنے تمام حربوں کو ناکام دیکھ کر کرایہ دار عورت نے آخری اور کاری وار کیا۔ سفلی علوم کے ماہر سے وہ ایک تعویذ لائیں تھی۔ اس عامل نے کہا تھا کہ رات میں کسی وقت اس تعویذ کو درخت کی اونچی شاخ پر لٹکا دینا، جتنا یہ زیادہ ہوا سے ہلے گا ان لوگوں کا دل اڑتا جائے گا اور وہ یہ گھر چھوڑ کر چلے جائیں گے، اور اگر نہیں جائیں گے تو ان کا کلیجہ کٹ کر منہ سے باہر بہنے لگے گا اور وہ خون تھوک تھوک کر مر جائیں گے۔ کرایہ دار عورت اس کام کو انجام دینے لگی اور تنے پر پیر رکھ کر ایک موٹی شاخ کو پکڑ لیا۔ وہ تقریباً لٹکی ہوئی اوپر والی شاخ کو جھکا کر ایک ہاتھ سے تعویذ لٹکانے لگی۔ وزن زیادہ پڑنے سے شاخ چڑچڑاہٹ کے ساتھ ٹوٹ گئی۔ اسے سنبھلنے کا موقع نہ ملا تو وہ نیچے گری اور اس کا سر درخت کے گرد بنی اینٹوں کی منڈیر پر پڑا، اور منڈیر پر نوک دار کوئی چیز لگی ہوئی تھی۔ اس کا کونا سر کو پھاڑتا ہوا عورت کے دماغ میں جا گھسا۔ پھر اسے اگلی سانس لینے کا موقع بھی نہ ملا۔ خون بہہ بہہ کر درخت میں پڑی شمشان کی مٹی میں جذب ہو رہا تھا۔ مٹی میں حرکت پیدا ہونے لگی اور اس میں لکیریں سی بننے لگی، اور پھر مٹی نے شاخوں کی صورت اختیار کر لی۔ کسی کو معلوم نہ تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ اپنی ماں کا انتظار کر کے تینوں بیٹیاں بھی نیچے آ گئیں، اور اس پر نظر پڑتے ہی ان کی چیخیں نکل گئیں۔ پھر یکدم درخت میں حرکت پیدا ہوئی اور جڑ شق ہوئی اور درخت بیچ سے دو لخت ہو گیا، اور وہ عورت آہستہ آہستہ درخت کے کھلے تنے کی جانب خود بخود پھسلنے لگی۔ لڑکیاں چیخو پکار کرتی ماں کو اپنی جانب کھینچنے لگی، اور ان کو یہ بھی ہوش نہ تھا کہ درخت کی موٹی موٹی شاخوں نے دونوں طرف سے لڑکیوں کو دبوچ لیا۔ شاخوں کی گرفت ایسی تھی کہ ان کی ہڈیوں کا سرما ہوتا جا رہا تھا۔ ان کی دلسوز چیخوں سے اپنے گھروں میں سوئے ہوئے لوگ اپنے گھروں سے نکل آئے، اور اب جب تک لوگ آئے کھیل ختم ہو چکا تھا۔ شاہ جی نے عبداللہ کو اسی لیے درخت سے دور رہنے کا کہا تھا، کیونکہ اس عورت نے گندے سفلی عمل کا گڑھ اسی درخت کو بنایا ہوا تھا۔ عمل الٹا ہوا تو درخت نے اس عورت کو بھینٹ لیتے ہوئے اس کو کھا لیا۔ بڑی خوفناک رات تھی۔ لڑکیاں بھی دم توڑ گئی تھیں۔ درخت کی شاخوں نے ان کا خون نچوڑ لینے کے بعد خود کو سمیٹ لیا تھا۔ عبداللہ نے افسردہ ہوتے ہوئے کھڑکی بند کر دی۔ یہ تو بازی الٹی پڑ گئی۔ سفلی عمل الٹا ہو گیا تھا، اور دوسروں کے لیے سازشیں کرنے والے خود اپنے دام میں آ گئے تھے۔ محلے کے لوگوں کے ساتھ عبداللہ نے اوپر کے گھر میں قدم رکھا تو بہت سارے راز خود بخود کھلنے لگے۔ بعد میں کرایہ داروں کے واقف کار جو ان کے گھر بھی آئے تھے، انہوں نے بہت خاص باتیں بھی بتائیں کہ اس گھر میں کسی قسم کے اثرات نہیں تھے، بلکہ ان ماں بیٹیوں کے علم میں جانے یہ بات کیسے آئی کہ مکان کی دستاویزات میں کچھ گڑبڑ ہے۔ شاید یہ افواہ تھی یا حقیقت، مگر اس کا وہ لوگ فائدہ اٹھانا چاہتی تھیں۔ انہوں نے نقلی کاغذات تیار کرا رکھے تھے۔ وہ مکان ہڑپ کرنا چاہتی تھیں، اسی لیے انہوں نے یہ سارا کھیل کھیلا۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اپنے غلط کاموں کی بدولت وہ اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی۔
اوپر کے کمروں کی صفائی کے دوران وہاں سے بہت سی سوئیاں، کپڑے کے بنائے ہوئے سیاہ پتلے اور شمشان کی مٹی سے بھری بوتلیں ملیں، جنہیں عبداللہ نے سمندر میں ڈلوا دیا۔ گھر میں نحوست اور ویرانی تھی، جگہ جگہ کالک کے نشان تھے، جیسے کوئی دھونی دی گئی ہو۔ بدبو وہاں بسی ہوئی تھی، گویا ہڈیاں جلائی گئی ہوں۔ عبداللہ نے پورے گھر کی اچھی طرح صفائی کروائی، وہاں رنگ کروایا، پھر قرآن خوانی اور محفل میلاد کا اہتمام کروایا، اور آخر میں اس آسیب کی جڑ درخت کو ان شاہ جی کے کہنے پر شاہ جی کی موجودگی میں کٹوا دیا گیا اور اس برائی کی جڑ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ برائی ویسے بھی زیادہ دیر پھلتی پھولتی نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کا برا چاہیں گے تو یہ یاد رکھیں کہ وہ برا کیا ہوا ایک نہ ایک دن آپ کے سامنے ضرور آئے گا۔